کرو تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو کہ جنت کی طرف جو جاتی ہے جنت کی طرف جو جاتی ہے جنت کی طرف جو جاتی ہے وہ تعمیر کرو تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو اور یہاں سے بنتے کرام مدرسہ سماعت فرمائے کہ اللہ کی راہ میں دینے سے نیکی میں اضافہ ہوتا ہے اللہ کی راہ میں دینے سے نیکی میں اضافہ ہوتا ہے اللہ کی راہ میں دینے سے نیکی میں اضافہ ہوتا ہے کہ اللہ کی راہ میں دینے سے نیکی میں اضافہ ہوتا ہے اللہ کی راہ میں دینے سے اللہ کی راہ میں دینے سے اللہ کی راہ میں دینے سے نیکی میں اضافہ ہوتا ہے اللہ کی راہ میں دینے سے نیکی میں اضافہ ہوتا ہے کہ انسان وہی تو کاٹتا ہے کہ انسان وہی تو کاٹتا ہے انسان وہی تو کاٹتا ہے جو چیز یہاں پر ہوتا ہے تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو اور یہ بھی بطور خاص بات فرمائے کہ ہم آج یہاں مل جل کر کے اللہ کے گھر کو بنائیں گے ہم آج یہاں مل جل کر کے اللہ کے گھر کو بنائیں گے ہم آج یہاں مل جل کر کے اللہ کا گھر کو بنائیں گے ہم آج یہاں مل جل کر کے اللہ کے گھر کو بنائیں گے اور اس میں سر کو جھکائیں گے اور اس میں سر کو جھکائیں گے اللہ جنت پائیں گے تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو تعمیر کرو تعمیر کرو اللہ کا گھر تعمیر کرو کہ ایمان ہمارا زندہ ہے
शेवा बाती है, ईमान हमारा जिंदा है, असलाफ का शेवा बाती है, ईमान हमारा जिंदा है, असलाफ का शेवा बाती है, ईमान हमारा जिंदा है, असलाफ का शेवा बाती है कि अल्लाह की रहमत देने का कि अल्लाह की रहमत देने का, अल्लाह की रहमत देने का वो जज्बा बाकी है। तामीर करो, तामीर करो अल्लाह का घर, तामीर करो, तामीर करो, तामीर करो अल्लाह का घर, तामीर करो, तामीर करो, तामीर करो अल्लाह का घर, तामीर करो। और ये भी शेर पेश करा अपने पास मुलाहिजा फरमाए कि ए आपके परस्तारो उठो, तुम मस्जिद की इमदाद करो, ए आपके परस्तारो उठो, तुम मस्जिद की इमदाद करो, ए आपके परस्तारो उठो, तुम मस्जिद की इमदाद करो, ए आपके परस्तारो उठो, तुम मस्जिद की इमदाद करो कि आबाद करेगा वो तुमको, कि आबाद करेगा वो तुमको, आबाद करेगा वो तुमको, आबाद करेगा वो तुमको, अल्लाह का घर आबाद करो, तामीर करो, तामीर करो अल्लाह का घर, तामीर करो, तामीर करो, तामीर करो अल्लाह का घर, तामीर करो, तामीर करो, तामीर करो अल्लाह का घर, तामीर करो, तामीर करो, तामीर करो अल्लाह का घर, तामीर करो। और मक्ते का शेर पेश कराओ बतौर खास समाज फरमाए कि जो एक भी पैसा देगा यहाँ, कि जो एक भी पैसा देगा यहाँ, जो एक भी पैसा देगा यहाँ, जो एक भी पैसा देगा यहाँ, वो महशर में काम आएगा, जो एक भी पैसा देगा यहाँ, वो महशर में काम आएगा, जो एक भी पैसा देगा यहाँ, वो महशर में काम आएगा, जो एक भी पैसा देगा यहाँ, वो महशर में काम आएगा कि अल्लाह का उस पर होगा करम, कि अल्लाह का होगा उस पर करम, अल्लाह का उस पर होगा करम, अल्लाह का उस पर होगा करम, अल्लाह का उस पर होगा करम, वो अर्श का साया पाएगा। तामीर करो, तामीर करो अल्लाह का घर, तामीर करो, तामीर करो, तामीर करो अल्लाह का घर, तामीर करो, तामीर करो, तामीर करो अल्लाह का घर, तामीर करो। जन्नत की तरफ जो जाती है, जन्नत की तरफ जो जाती
जन्नत की तरफ जो जाती है वो राह गुज़र तामीर करो तामीर करो तामीर करो अल्लाह का घर तामीर करो तामीर करो तामीर करो अल्लाह का घर तामीर करो तामीर करो तामीर करो अल्लाह का घर तामीर करो तामीर करो तामीर करो अल्लाह का घर तामीर करो तामीर करो तामीर करो अल्लाह का घर तामीर करो